ख़वातीन हज़रात, जिन्नात हमारी इस ज़ाहरी दुनिया की एक बहुत बड़ी हकीकत हैं और बहैसियत मुसलमान हमारे ईमान का हिस्सा भी, क्योंकि इनका जिक्र कुरान मजीद में आया है। बल्कि सूरतुल जिन के नाम से तो कुरान पाक में एक पूरी सूरत इनके हवाले से है। हमारी इस ज़ाहरी दुनिया के बिल्कुल मतवाजी इनकी अपनी एक दुनिया है और अमूमी तौर पर जिन्नात और दूसरी मखलूकात को क्रॉस ओवर यानी अपनी हदें पार करने की इजाज़त नहीं होती। लेकिन शाज़ नादिर ऐसे वाक़यात ज़रूर हो जाते हैं जहाँ पर ये मखलूकात इंसानों को तंग करती हैं, क्योंकि इनमें भी इंसानों की तरह दो गिरोह रहमान और गिरोह शैतान होता है। नेक और बरगजीदा जिन्नात अल्लाह ताला के फरमान की ताबेदारी करते हुए कभी इंसानों को तंग नहीं करते, जबकि शैतान के पैरोकार इंसानों की इस दुनिया में मुदाखलत करने की जुर्रत किया करते हैं। आज की अपनी इस वीडियो में इस मौजू को तफसील के साथ डिस्कस करेंगे, लेकिन आगे बढ़ने से पहले रेड बटन पर क्लिक करके और बेल आइकॉन को प्रेस करके हमारे चैनल के सब्सक्राइबर्स बनना मत भूलिए, ताकि ऐसी इस्लामी और मालूमाती वीडियोस आपकी रोजमर्रा जिंदगी में शामिल रहे। दोस्तों, कुछ रोज कबल हिंदुस्तान में एक वीडियो बहुत ज्यादा वायरल हुई कि जहां कई सौ साल पुरानी मुगलिया दौर की एक मस्जिद में जब पहली मर्तबा अजान दी गई तो कुछ ऐसी आवाजें सुनाई दी जिस पर लोगों का मानना यह था कि शायद यहाँ पर जिन्नात का बसेरा है और वो अपनी जुबान में इंसानों के साथ कम्युनिकेट कर रहे हैं। पहले तो आप ये मनाजिर बजाते खुद देखिए, फिर इस पर गुफ्तगू करते हैं। ख़वातीन हज़रात, ये वीडियो देखने के बाद यकीनन आप भी उसी नतीजे पर पहुंचे हैं जिस बात पर हम यकीन रखते हैं, और वो ये कि जब मुअज्जिन सदियों से वीरान मस्जिद में अजान दे रहा था तो ये जिन्नात की आवाज नहीं थी, बल्कि मस्जिद के अंदरूनी गुंबदों से उसी की आवाज पलटकर आ रही थी। हाँ, ये जरूर था कि वो मुबहिम थी, वाज़े सुनाई नहीं दी गई। ये जिन्नात की आवाज तो हरगिज नहीं थी, लेकिन मुगलिया दौर के फन्ने तामीर का एक अजूबा जरूर था, क्योंकि उस दौर की जितनी भी मसाजिद हैं, चाहे लाहौर की बादशाही मस्जिद हो या मस्जिद वजीर खान, ये इंजीनियरिंग और डिजाइन के ऐसे शाहकार थे कि उस दौर में बिजली और लाउड स्पीकर न होने के बावजूद इमाम मस्जिद की तलावत की आवाज अंदर मौजूद तमाम नमाजियों तक पहुंचा करती थी, क्योंकि मुगलिया दौर की तमाम मसाजिद को इसी सूरत में डिजाइन किया जाता था कि आवाज इन गुंबदों में मौजूद खला के जरिए गूंजती हुई एक जगह से दूसरी जगह ट्रेवल करती जाए। और वायरल होने वाली ये वीडियो भी इस बात का मुंह बोलता सबूत ही है। ख़वातीन हज़रात, कुछ अर्सा कबल पाकिस्तान के शहर कसूर की एक मस्जिद के हवाले से भी बात मशहूर हुई थी कि यहाँ पर जिन्नात बसेरा करते हैं। वो बाकायदा यहाँ अजान देते और नमाज अदा करते हैं। ये मस्जिद तो मशहूर ही जिन्नात वाली मस्जिद के नाम से है और इलाका मकीनों का कहना यह है कि ये सैकड़ों बरस पुरानी मस्जिद है। जिन्नात की वजह से पहले यहाँ पर खौफ का इतना राज था कि खाना खुदा में कोई नमाज अदा करने नहीं आया करता था। महज गाँव वगैरह के लोग अपनी मन्नतें पूरी करने के लिए यहाँ चिराग जलाते थे। लेकिन कुछ अरसे से यहाँ पर बाजमात नमाज का सिलसिला शुरू किया जा चुका है, लेकिन अभी भी यहाँ पर अंधेरा होने के बाद नमाज़े इशा बाजमात नहीं अदा की जाती। इलाके के रहने वालों का कहना यह है कि ये वक्त जिन्नात की इबादत का होता है, चुनाचे वो मस्जिद को उनके लिए खाली रखते हैं। अब इस मस्जिद में वाक़तन जिन्नात का बसेरा है या नहीं, वो यहाँ पर अजान देते हैं या नमाज अदा करते हैं कि नहीं, आज तक किसी ने ना तो आवाज़ कोई सुनी है और ना ही कोई ऐसा मंजर देखा है। लेकिन हम इसको मुकम्मल तौर पर ज़ईफ़ुल एतक़ादी कहकर झुठला भी नहीं सकते, क्योंकि जैसा कि पहले बयान किया जा चुका कि जिन्नात का होना हमारे ईमान का हिस्सा है। कसूर की इस मस्जिद का तो पता नहीं है, लेकिन सरजमीन हिजाज में मस्जिद जिन के नाम से जरूर एक मस्जिद मौजूद है, जहां पर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों पर जिन्नात की एक जमात ने इस्लाम कबूल किया था और वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरान सीखने भी आया करते थे। लेकिन आज सऊदी अरब की इस मस्जिद जिन के साथ किसी किस्म की पुरसरारियत वाबस्ता नहीं है, बल्कि यहाँ पर पांचों वक्त बाजमात नमाज भी होती है और अजान की सदा भी गूंजती है। ख़वातीन हज़रात, सऊदी अरब का जिक्र चल रहा है तो चलिए आपको जिन्नात से जुड़ा हुआ और मस्जिद से मुंसलिक एक ऐसा ही वाक़या दिखाते और सुनाते भी हैं कि जब एक मस्जिद में बाजमात नमाज के दौरान इमाम ने जिन्नात के मुतालिक आयात तिलावत की तो पीछे जमात में खड़े हुए एक शख्स की चीखें निकलना शुरू हो गईं और बहुत से लोगों का आज भी मानना यह है कि इस शख्स पर जरूर किसी जिन का कब्जा था और जब उसने कुरान पाक की तिलावत सुनी तो उसने तड़पना शुरू कर दिया। ये मंजर आप देखिए और कमेंट सेक्शन में हमें अपनी राय से आगाह करना मत भूलिएगा।
وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا. دوستو آخر میں آپ کو جنات اور انسانوں کے تعلق سے متعلق لاہور کا ایک واقعہ سناتے ہیں جس نے آج تک لوگوں کو حیران کیے رکھا ہے. اس واقعے کا انکشاف لاہور کے ایک بڑے دینی مدرسے جامعہ اشرفیہ میں تعلیم حاصل کرنے والے میاں اشرف نے کیا. میاں اشرف نے بتایا کہ انہوں نے جامعہ اشرفیہ میں حضرت مولانا عبید اللہ سے دین کی تعلیم حاصل کی تھی. دوران تعلیم انہوں نے کئی لوگوں سے یہ سن رکھا تھا کہ جنات بھی ان کے استاد محترم کے شاگرد ہیں. میری جنات کو دیکھنے کی تمنا تھی. میں نے کئی مرتبہ دوستوں سے اس کا ذکر بھی کیا لیکن ہر بار اس مسئلے پر خاموشی اختیار کرنے کا مشورہ دیا گیا. میاں اشرف کہتے ہیں کہ ایک روز ہمارے ایک استاد جو ہم پر بہت شفقت فرماتے تھے انہوں نے میرا شوق دیکھ کر مجھے کہا کہ میاں اشرف بات ایسی ہے کہ جب سے استاد محترم نے حکم فرمایا ہے اب جنات طالب علم ظاہر ہو کر کلاس میں نہیں بیٹھتے اور اگر کوئی انسانوں کی طرح ہم میں موجود ہوتا ہے تو اسے اپنی جناتی جبلت کو ہر صورت میں قابو رکھنے کی ہدایت کی جاتی ہے. راوی کہتے ہیں کہ جب میں نے اپنے استاد محترم سے جنات پر ظاہری شکل میں ظاہر ہونے پر پابندی کی وجہ پوچھی تو انہوں نے وہ واقعہ بھی بیان کر دیا کہ جس کے بعد جنات پر انسانی طالب علموں کی طرح سامنے ظاہر ہو کر بیٹھ کر قرآن پاک پڑھنے سے منع فرما دیا گیا تھا. انہوں نے بتایا کہ ایک روز ہم اپنے استاد محترم کے ساتھ موجود تھے. اس وقت 10-12 طالب علم وہاں قرآن پاک کی تعلیم حاصل کر رہے تھے. اس روز ہمارے استاد محترم کی طبیعت بھی خراب تھی اور وہ صرف آرام فرما رہے تھے. موسم گرمی کا تھا لیکن بارش کی وجہ سے گرمی کا زور کم ہو گیا تھا. اچانک استاد محترم قبلہ حضرت مفتی عبید اللہ نے ایک طالب علم سے کہا کہ وہ پنکھا بند کر دے. طالب علم نے آپ کا حکم سنتے ہی جی حضور کہا اور پھر اس نے بیٹھے بیٹھے ہی اپنا ہاتھ سوئچ بورڈ کی جانب بڑھایا جو اس سے 10 فٹ دور دیوار پر 4 فٹ اونچا لگا ہوا تھا. طالب علم کی یہ حرکت دیکھ کر سبھی ساتھی دم بخود رہ گئے اور خوف سے ان کی آنکھیں باہر آ گئی کیونکہ نہ جانے وہ طالب علم اس دن کس خیال میں تھا کہ اس کا بازو سوئچ بورڈ تک لمبا ہو گیا اور اس نے سوئچ نیچے کر کے پنکھا بند کر دیا. استاد محترم بتاتے ہیں کہ اس طالب علم کی یہ حرکت دیکھ کر مفتی عبید اللہ نے اسے سخت سرزنش کی اور بالآخر اسے مدرسے سے نکال دیا گیا. میاں اشرف کو ان کے استاد نے بتایا کہ اس روز ہم پر انکشاف ہوا کہ وہ طالب علم جنات میں سے تھا اور اس جیسے کئی جنات ہمارے ساتھ مدرسے میں قرآن و حدیث کی تعلیم حاصل کیا کرتے تھے لیکن پھر ہم نے کبھی کسی جنزادے کو ظاہری طور پر نہیں دیکھا. البتہ جب وہ استاد محترم سے بات چیت کر رہے ہوتے تھے تو بعض اوقات یوں لگتا تھا کہ استاد محترم کے ساتھ کوئی سرگوشی فرما رہا ہے لیکن وہ نظر نہیں آ رہا ہوتا تھا. ناظرین میاں اشرف کے بیان کردہ اس واقعے میں حقیقت کتنی ہے, صداقت کتنی ہے اور مبالغہ کتنا ہے یہ تو اللہ تعالیٰ ہی کی ذات جانتی ہے, مگر بہرحال اس بات سے بھی انکار ممکن نہیں ہے کہ جنات اپنا وجود ضرور رکھتے ہیں اور بعض اوقات وہ ظاہری اشکال میں بھی سامنے آ جاتے ہیں. اسلامی عقائد میں جنات کا وجود متفقہ طور پر تسلیم کیا گیا ہے. اس مخلوق کا ذکر قرآن پاک کی 8 سورتوں میں 12 مرتبہ اور سورہ جن میں 15 مرتبہ مذکور ہے. بعض محققین روایت کرتے ہیں کہ جنات کو حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق سے بھی 2000 سال قبل بنایا گیا تھا. قرآن کریم میں اس کے ذکر کا ترجمہ کچھ اس طرح ہے کہ ہم نے انسان کو کھنکتے ہوئے گارے سے پیدا کیا اور جنات کو اس سے بھی پہلے بے دھوئیں کی آگ سے پیدا فرمایا. ابلیس کے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی اور آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنے کے انکار کی وجہ بھی یہی تکبر تھی کہ انسان کو مٹی سے تخلیق کیا گیا ہے جبکہ وہ آگ سے بنا ہے. بہرحال دوستو بے شمار آیات ہیں, احادیث ہیں اور تاریخی روایات ہیں کہ جن سے ثابت ہوتا ہے کہ جنات اپنا وجود رکھتے ہیں اور بعض اوقات ظاہری اشکال میں بھی ظاہر ہوتے ہیں. لیکن اگر یہ کوئی دعویٰ کرے کہ اس نے جنات کو دیکھا ہے تو اس کے اس دعوے کی صداقت اللہ تعالیٰ کی ذات ہی جانتی ہے. پوری امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئی ہوگی. اگر ایسا ہی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے فیس بک اور واٹس ایپ کے ذریعے دوسرے لوگوں کے ساتھ شیئر کیجیے اور ایسے ہی اسلامی معلوماتی ویڈیوز فیوچر میں حاصل کرنے کے لیے ریڈ بٹن پر کلک کر کے اور بیل آئیکن کو پریس کر کے ہمارے سبسکرائبرز بن جائیے. بہت جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.